ले लें मेरे दोस्तों कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो रो रहा होता है, लेकिन जो ऊपर खड़े होते हैं वो हंस रहे होते हैं। लेकिन जब इंसान फोत होता है तो ऊपर वाले जो खड़े होते हैं वो रो रहे होते हैं। अब मैं बताता हूँ, जब बच्चा पैदा होता है तो सब खुश होते हैं कि बच्चा पैदा होगा जी, बच्ची पैदा होगी, खुश होते हैं, लेकिन वो रो रहा होता है। लेकिन इस छोटे से गैप के अंदर इंसान को ऐसा करना चाहिए कि वो हंसता हुआ फोत हो, लेकिन ऊपर वाले खड़े हुए रो रहे हो। अब आप फॉर एग्जाम्पल के तौर पे यही ले लें, जब क्लास में किसी बच्चे को मार पड़ती है तो हम सोचते हैं कि अगली बारी मेरी है। तो हम ये किसी का जनाजा देखकर ये क्यों नहीं सोचते हैं कि अगली बारी हमारी आने वाली है। तो सुधर जाएं मेरे दोस्तों, सुधर जाएं, ये दुनिया आखिरत की खेती है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका? उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे अल्लाह ताला के फजलो करम से। तो आज हम कोई व्लॉग नहीं करेंगे। आज मैं आपको एक जिंदगी की हकीकत बताऊंगा जो आप सब में से किसी ने ना आजमाई होगी ना देखी होगी। मैं आपको बताऊं, अभी चल रहा है 2024, लेकिन अगर हम 21,024 में जाएं, यानी आज से 100 साल बाद जगह यही होगी। हश्र मैदान, मतलब चीजें बदल जाएंगी। हमारे जगह हमारा नाम निशान खत्म हो जाएगा। इस तरह समझ लें जैसे हमारे पहले थे, हमें अपने दादों पर दादुओं को तो पता है, लेकिन उनसे जो पहले नस्लें यहाँ पर आकर गुजर गई हमें उनका नहीं पता है। तो हमें इंसान को जिंदगी में कुछ ऐसे काम करने चाहिए कि मरने के बाद लोग उसको याद रखें। जी मैं सच कह रहा हूँ कि मरने के बाद लोग उसको याद रखें। ये एक चीज ऐसी है मेरे दोस्तों कि जो इंसान को डेफिनेटली बहुत अच्छा बनाती है। अब देखिए, हमें उन उन उस कईयों लोगों को, हमें उन लोगों का पता है जो आज से पहले बहुत बड़े बड़े कांड करके गए हैं और जिनका नाम अभी तक जिंदा है, चाहे उनको 1,500 साल ही क्यों ना समझो गुजर गई हो। ये मैं एक आपको हकीकत बता रहा हूँ। देखिए, 100 साल बाद जो होती है वो सदी बदलती है। तो क्या पता हम यहाँ हों, हमारी नस्लें आगे, जैसे हमारे पहले परदादा थे, फिर उनके बेटे, उनके बेटे, फिर उनके बेटे और उनके बेटे, फिर हम। तो देखिए, जैसे वो चले गए इस दुनिया फानी से, लोग 4 दिन याद रखते हैं, रोते हैं, धोते हैं, और बाद में यूं समझ लें कि ऐसे हो जाता है कि जैसे वो इंसान इस दुनिया में आया ही नहीं था। ऐसे होता है। देखिए, जैसे कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह को आप देख लें, उन्होंने पाकिस्तान को कायम कर दिया, और इलामा इकबाल ने पाकिस्तान की तामीर सोची, तो तामीर उन दोनों शख्सियत का नाम याद रखा गया क्योंकि उन्होंने एक कांड किया, इतना बड़ा नाम बना दिया अपना, जो 1,000 सदी के बाद भी याद रखा जाएगा। तो इंसान को कुछ ऐसा करना चाहिए कि उसकी भी जो याद है वो उस दुनिया में रहे, लोग उसको मरने के बाद भी याद करें। ये नहीं कि लोग कहें कि मर चला गया, मर गया, अच्छा हो गया। इंसान को ऐसा नहीं करना चाहिए। अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ। जब बच्चा पैदा होता है इस दुनिया में, जब बच्चा इस दुनिया में आता है तो वो रो रहा होता है, ऐसे सब। लेकिन जो दूसरे लोग होते हैं, देख रहे होते हैं, वो हंस रहे होते हैं कि बच्चा पैदा हो गया जी, बच्ची पैदा होगी। लेकिन इंसान जब मरता है तो वो सब रो रहे होते हैं। क्यों? और कुछ लोग होते हैं जो हंस रहे होते हैं, जो हमारे दुश्मन होते हैं। तो मैं आपको एक बात बताता चलूं, यहाँ पर ये जो हमारा अंदर का गैप होता है ना, बचपन से लेकर जवानी के आखिर तक, मैं ये नहीं कहूंगा कि सब जवानी जवानी में मरते हैं। मौत का कोई अखबार नहीं है, कोई पता नहीं कि मैं ये लोग बनाता बनाता ही खत्म हो जाए। ये जिंदगी, ये एक हमारी खेल बना हुआ है यार, खेल है ये, जो जिस खेल हम असल आए हैं इबादत करने के लिए अल्लाह ताला की। लेकिन हम अपने कामों में मसरूफ हो गए हैं। किसी को क्या काम है, कोई क्या काम करता है, सब लोग अपने अपने ही कामों में मसरूफ हो गए। तो इस गैप के दौरान इंसान को ऐसा सफर तय करना चाहिए कि मरने के बाद लोग उसको याद रखें। वो ऐसे ऐसे मरे, वो हंसता हुआ मरे, और जो देख रहे हैं वो रो पड़े उसको देखकर। इंसान ऐसे मरे, ये ऐसी मौत ना मरे कि इंसान भी रोता हुआ जाए और ऊपर से भी लोग रो रहे हैं। ये मौत ना होगी, ये इंसान की जवानी ना होगी, जो जवानी उसने बिताई वो जवानी तो ना होगी मेरे दोस्तों। इंसान जब मरे तो जिंदगी अपने खुशहाली जिए, वो हंसता हुआ मरे, और लेकिन जब फोत हो दूसरे रोएं। और समझदार भाइयों को ये मेरी बात समझ आई होगी कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो रो रहा होता है, कि लेकिन जो ऊपर खड़े होते हैं लोग वो हंस रहे होते हैं। ये जमाने वाली बात है कि नहीं है? और जो मैंने आगे बात कर गया हूँ, 100 सदी, 100 कह रहा हूँ, सॉरी माइंड ना कीजिएगा, 1 सदी के बाद, यानी 100 साल बाद, ना जाने यहाँ पर कौन हो। क्योंकि हर इंसान यहाँ पर डेरा तो लगाने नहीं ना आया कि पक्का मैं यहाँ पर बैठ गया हूँ तो मतलब बैठ गया हूँ।
تو یہاں پر کوئی اپنا ڈیرا تو لگانے نہیں نہ آیا میرے دوست، ہر اسی کو جانا ہے۔ تو جیسے آپ اکرم رائے کی بات لے رہے، اس نے ایک نعت بولی ہوئی ہے، جانا سارے نو پہنانا رب دا ہی لینا، کانو کرنا ہے ہمیں تیرے تے امیریاں، جودیاں دی آس ہندی تے مویاں دیاں ٹیریاں۔ یہ اس کا بول سمجھنے والا ہے، یہ نہیں کہ وہ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ سنگر اچھا سنگر ہے، دکھی بولتا ہے، لیکن اس نے ان کے اندر کچھ لفاظ ایسے لگائے ہوئے ہیں کہ جو انسان کو سوچنے کے لائق بنا دیتے ہیں۔ اب دیکھیں، وہ کہتا ہے جوندیاں دی آس ہندی تے مویاں دیاں ٹیریاں۔ جو جیتے ہیں، جو انسان اس دنیا میں، ہم ان کی آس لگا کے بیٹھتے ہیں، یار وہ آئے گا آئے گا آئے گا، لیکن جو فوت ہو جاتے ہیں ان کی تو قبریں ہی ہوتی ہیں، ان کے پاس قبر پر ہم جاتے ہیں، اگر اپنا من ہلکا کرنے کے لیے جاتے ہیں کہ نہیں جاتے ہیں؟ آپ سب بھی چاہتے ہوں گے فرائیڈے کے فرائیڈے، یا فرائیڈے سے پہلے کبھی بھی آپ جاتے تو ہوں گے نا۔ تو وہ کہتے ہیں جوندیاں دی آس ہندی تے مویاں دیاں ٹیریاں، جانا سارے نو پینا نہ لبدا رہنا، میں کانو کرنا ہے تیریاں دے میر۔ اس دنیا سے جانا سب کو ہی ہے، یہ انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے ہے۔ یہاں پر دیکھیں، لوگ سونگ سن رہے ہوتے ہیں، اونچی اونچی چلے ہوتے ہیں، ادھر مسجد میں نماز ہو رہی ہوتی ہے، ادھر سے ساتھ میں سے کوئی ہل چلا رہا ہے تو اس نے لگایا ہوتا ہے راتی کول کے شراب بھی تیرے سارے میں خط پی گئے۔ میں جو اس دنیا میں گانا نہیں سنتا، جھوٹ نہیں بولتا، انصاف پر چلتا ہے، 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، غریبوں کی مدد کرتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا ہے، گالی گلوچ نہیں کرتا، تو میں آپ کو اتنا بتاتا چلوں کہ اگلے دن، قیامت والے دن، اللہ کہے گا کہ اس کو جنت میں لائے جاؤ، جنت کا گانا لگایا جائے۔ جب وہ گانا سنے گا تو میرے دوستو، ہوئے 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 کیا گانا ہوگا! یہ کوئی سونگ نہیں ہے اس سونگ کے سامنے۔ تو انسان کو اپنی کارکردگی پر فوکس کرنا چاہیے یار۔ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، جانا سب کو ہے، لیکن ہم کیوں لوگوں اس دنیا کے کام لے کر بیٹھ گئے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کی اونلی عبادت کرنے آئے ہیں، عبادت کرے صرف اللہ تعالیٰ کی۔ اب میں آپ کو یہ بات سیریس لینے والی ہے، اس کو مذاق میں مت لیجیے گا۔ اب آپ پرسوں کی بات لے لیں، میں ٹک ٹاک یوز کر رہا تھا اور وہاں پر ایک ویڈیو آئی، اور اس ویڈیو کو دیکھ کر میں نے اس پر اسٹیک لگائی، اور مجھے اس ویڈیو دیکھ کر غصہ بہت زیادہ آیا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کیسے۔ اس پر لکھا ہوا تھا کہ ہم لڑکوں کی موجی موجی ہیں، اگر جنت میں گئے تو حوریں ملیں گی، اور اگر ہم جہنم میں گئے تو کترینہ کیف، روینہ ٹنڈن ایسے کہہ رہے تھے۔ یار کیوں آپ جہنم کا نام لیتے ہو؟ انسان یہاں پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، آپ بھی جنت جاؤ گے، کون کہتے ہیں نہیں جائیں گے؟ لیکن پلیز میرے دوستو، کسی کا حق کھانا یہاں پر چھوڑ دو۔ یہ دنیا آخرت کی کھیتی نہیں ہے، یہ غلط لوگوں کے ساتھ چلنا آپ چھوڑ دیں۔ یہ ان چیزوں نے آپ کے ساتھ نہیں جانا، آپ کے اعمال جائیں گے آپ کے ساتھ۔ اب میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ ایک شخص تھا، اس نے زندگی میں بہت گناہ کیے، اتنے گناہ کیے کہ اس نے اپنا سب کچھ، لیکن اس نے ایک نیکی کی۔ تو جب وہ مرنے والا تھا تو اس نے کہا ہے میرے اللہ، مجھے آخری وقت مچھلی کھانی ہے مرنے سے پہلے۔ تو اس نے کھائی، اللہ نے دے دی مچھلی اس کو۔ لیکن جب ایک جس نے دنیا میں اتنی اس نے نیکیاں ہی کی، نہ جھوٹ بولا، نہ گالی گلوچ، 5 وقت نماز پڑھی، اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، لیکن جب وہ مرنے آیا تو اس کو پانی اس نے کہا ہے میرے اللہ پانی، لیکن اس کو پانی نصیب نہیں۔ تو یہ بات سوچنے والی ہے کہ نہیں سوچنے والی؟ اب میں بتاتا ہوں کیسے۔ تو جب اللہ تعالیٰ سے کسی فرشتے نے پوچھا ہے میرے اللہ یہ کیا ہے، اس نے کہا کہ جو مچھلی والا تھا اس نے صرف ایک نیکی کی تھی، جو اس نیکی کا بدلہ میں نے اس کو حساب وہاں پر دے دیا، مچھلی دے دی، لیکن اس نیک بندے نے ایک گناہ کیا تھا، اور اس گناہ کو ختم کرنے کے لیے میں نے آخری وقت میں جو اس نے پانی مانگا تو نہیں دیا۔ تو پلیز دوستو، نیک کی راہ پر آ جائیں، یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں پر کسی نے نہیں رہنا، سب کو جانا ہے۔ یہ گانا سننا ختم کر دیں، نماز پڑھیں 5 وقت کی، اور پلیز چینل کو میرے کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن بنا مت بھولیں تاکہ میرے آنے والی ہر نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، محمد معظم کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔